बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद तैयबता देख रहे हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबी उम्मी वला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। आज के इस व्लॉग में हम सूरह माइदा जो है उसका रुकू नंबर 14 और 15 जो है उसकी तर्जमानी करेंगे जो सैयद अबू वाला मौदूदी साहब ने की है। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ऐसी बातें न पूछा करो कि जो तुम पर ज़ाहिर कर दी जाएं तो तुम्हें नागवार हों, लेकिन अगर तुम उन्हें ऐसे वक्त पूछोगे जबकि कुरान नाज़िल हो रहा हो तो वो तुम पर खोल दी जाएंगी। अब तक जो कुछ तुमने किया है उसे अल्लाह ने माफ़ कर दिया। वो दरगुजर करने वाला और बुरदबार है। तुमसे पहले एक गिरोह ने इसी किस्म के सवालात किए थे, फिर अब वो लोग उन्हीं बातों की वजह से कुफर में मुब्तला हो गए। अल्लाह ने ना कोई बहीरा मकर किया है, ना साहिबा और ना वसीला और ना हाम, मगर ये काफिर अल्लाह पर झूठी तोहमतें लगाते हैं और इनमें से अक्सर बेअकल हैं कि ऐसे वहमियात के अंदर मुब्तला हैं कि उनको मान रहे हैं। और जब इनसे कहा जाता है क्या उस कानून की तरफ जो अल्लाह ने नाज़िल किया है और आओ पैगंबर की तरफ, तो वो जवाब देते हैं कि हमारे लिए तो बस वही तरीका काफ़ी है जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है। क्या ये बाप दादा ही की तकलीद किए जाएंगे, खा वो कुछ न जानते हों और सही रास्ता की उन्हें खबर ही ना हो। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अपनी फ़िक्र करो, किसी दूसरी गुमराही से तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ता। अगर तुम खुद राह रास्त पर हो, अल्लाह की तरफ तुम सबको पलट कर जाना है, फिर वह तुम्हें बता देगा कि तुम क्या करते रहे हो। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, जब तुम में से किसी की मौत का वक़्त आ जाए और वो वसीयत कर रहा हो तो उसके लिए शहादत का नसाब ये है कि तुम्हारी जमात में से दो साहब अदल आदमी गवाह बनाए जाएं, या अगर तुम सफ़र में हो और वहाँ मौत की मुसीबत पेश आ जाए तो गैर मुस्लिमों ही में से दो गवाह ले लिए जाएं। फिर अगर कोई शक पड़ जाए तो नमाज के बाद दोनों गिरोहों को मस्जिद में रोक लिया जाए और वो खुदा की कसम खाकर कहें कि हम किसी ज़ाती फ़ायदे के एवज़ शहादत बेचने वाले नहीं हैं, और खा कोई हमारा रिश्तेदार ही क्यों ना हो, हम उसकी रियायत करने वाले नहीं हैं और ना खुदा की गवाही को हम छुपाने वाले हैं। अगर हमने ऐसा किया तो गुनाह होगा तो गुनाहगारों में शुमार होंगे। लेकिन अगर पता चल जाए कि उन दोनों ने अपने आप को गुनाह में मुब्तला कर लिया है तो फिर इनकी जगह दो और शख्स जो उनकी बानिस्बत शहादत देने के लिए अहल तर हों, इन लोगों में से खड़े हों जिनकी हक तलबी हुई हो और वो खुदा की कसम खाकर कहें कि हमारी शहादत उनकी शहादत से ज़्यादा बरहक है।
اور ہم نے اپنی گواہی میں کوئی زیادتی نہیں کی ہے۔ اگر ہم ایسا کریں تو ظالموں میں سے ہوں گے۔ اس طریقہ سے زیادہ توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ لوگ ٹھیک ٹھیک شہادت دیں گے، یا کم از کم اس بات ہی کا خوف کریں گے کہ ان کی قسموں کے بعد دوسری قسموں سے کہیں ان کی تردید نہ ہو جائے۔ اللہ سے ڈرو اور سنو، اللہ نافرمانی کرنے والوں کو اپنی رہنمائی سے محروم کر دیتا ہے۔ جس روز اللہ سب رسولوں کو جمع کرے گا اور پوچھے گا کہ تمہیں کیا جواب دیا گیا، تو وہ عرض کریں گے کہ ہمیں کچھ علم نہیں، آپ ہی تمام پوشیدہ حقیقتوں کو جانتے ہیں۔ پھر تصور کرو اس وقت کا جب اللہ فرمائے گا کہ اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، یاد کرو میری اس نعمت کو جو میں نے تجھے اور تیری ماں کو عطا کی تھی۔ میں نے روح پاک سے تیری مدد کی، تو گہوارے میں بھی لوگوں سے بات کرتا تھا، اور بڑی عمر کو پہنچ کر بھی میں نے تجھ کو کتاب اور حکمت اور تورات اور انجیل کی تعلیم دی۔ وہی تو میرے حکم سے تعلیم دی۔ تو میرے حکم سے مٹی کا پتلا پرندے کی شکل کا بناتا اور اس میں پھونکتا تھا، اور وہ میرے حکم سے پرندہ بن جاتا تھا۔ تو مادرزار اندھے اور کوڑی کو میرے حکم سے اچھا کرتا تھا، تو مردوں کو میرے حکم سے نکالتا تھا۔ پھر جب تو بنی اسرائیل کے پاس صریح نشانیاں لے کر پہنچا، اور جو لوگ ان میں سے منکر حق تھے انہوں نے کہا کہ یہ نشانیاں جادوگری ہیں، جادوگری کے سوا کچھ اور نہیں ہے، تو میں نے ہی تجھے ان سے بچایا۔ اور جب میں نے حواریوں کو اشارہ کیا کہ مجھ پر اور میرے رسول پر ایمان لے آؤ، تب انہوں نے کہا کہ ہم ایمان لائے، اور گواہ رہو کہ ہم مسلم ہیں۔ حواریوں کے سلسلہ میں یہ واقعہ بھی یاد رہے کہ جب حواریوں نے کہا اے عیسیٰ ابن مریم، کہ آپ کا رب ہم پر آسمان سے کھانے کا ایک خوان اتار سکتا ہے؟ تو عیسیٰ نے کہا اللہ سے ڈرو اگر تم مومن ہو۔ انہوں نے کہا ہم بس یہ چاہتے ہیں کہ اس خوان سے کھانا کھائیں اور ہمارے دل مطمئن ہوں، اور ہمیں معلوم ہو جائے کہ آپ نے جو کچھ ہم سے کہا ہے وہ سچ ہے، اور ہم اس پر گواہ ہوں۔ اس پر عیسیٰ ابن مریم نے دعا کی، خدایا ہمارے رب، ہم پر آسمان سے ایک خوان نازل کر جو ہمارے لیے اور ہمارے اگلے پچھلوں کے لیے خوشی کا موقع قرار پائے، اور تیری طرف ایک نشانی ہو، ہم کو رزق دے، اور تو بہترین رزق دینے والا ہے، بہترین رزاق ہے۔ اللہ نے جواب دیا میں اس کو تم پر نازل کرنے والا ہوں، مگر اس کے بعد جو تم میں سے کفر کرے گا اسے میں ایسی سزا دوں گا جو دنیا میں کسی اور کو نہ دی ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ۔ امید ہے کہ میرے چینل محمد طیب اتر کو یاد رکھیں گے، اس کو شیئر کریں گے، اس کو آگے پھیلائیں گے، تاکہ قرآنی تعلیمات جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک منتقل ہو سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔